अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम का सच। मैं हूं आपका मेज़बान जमाल याकूब जाफरी। उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत से हैं। नाजरीन, कोरोना वायरस की वजह से पूरी दुनिया और पाकिस्तान में हंगामी सूरत हाल पैदा हो चुकी है। अवाम घरों तक महदूद होकर रह गई है और ऐसी सूरत हाल में करंतना भी ज़रूरी है, एहतियात भी ज़रूरी है, और अगर नहीं की जाएगी तो ये सूरत हाल मज़ीद बिगड़ भी सकती है। उसके लिए ज़रूरी है कि ग्लव्स का इस्तेमाल किया जाए, डिस्पोजेबल दस्ताने जिनको फेंक भी दिया जा सके। उसके अलावा मास्क का इस्तेमाल करें, हाथों को बार बार धोएं, हाथों को सैनिटाइज भी किया जा सकता है। उसके अलावा नाजरीन, ये वाज़े रहे कि हर ज़ुकाम, हर फ्लू, हर खांसी कोरोना वायरस नहीं है, लेकिन अलामात ज़ाहिर होने की सूरत में डॉक्टर से रुजू करना भी ज़रूरी है, क्योंकि एहतियात इलाज से बेहतर है। उसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग भी ज़रूरी है ताकि ये वायरस आपसे किसी और शख्स में मुंतकिल ना हो। नाज़रीन, कोरोना वायरस की वजह से तलबा भी घरों तक महदूद होकर रह गए हैं। HEC हायर एजुकेशन कमीशन की हिदायत के मुताबिक ऑनलाइन क्लासेस का इनेकाद तो किया जा चुका है, लेकिन वो किस हद तक इफ़ेक्टिव हैं, आज हम बात करेंगे चेयरमैन HEC से कि उन्होंने क्या सोच कर ये इनिशिएटिव लिया। उसके अलावा माहिर तालीम से भी बात करेंगे कि उन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सादिया फातिमा, जो कि माहिर तालीम है। इनसे जानेंगे कि ये जो इनिशिएटिव है HEC का ऑनलाइन तालीम देने का तलबा को, ये किस हद तक ठीक है। कैसी हैं आप? ठीक हैं जी, बहुत शुक्रिया। हमारे व्यूअर्स को ये बताना चाहेंगी कि ये जो इनिशिएटिव है ये किस हद तक फ़ायदा मंद है स्टूडेंट्स के लिए? देखिए जी, ये किसी हद को मुतय्यन करना या तय्युन करना तो एक आई थिंक इट्स टू अर्ली टू से एनीथिंग, लेकिन डेफिनेटली इट इज़ समथिंग रियली वेरी बेनिफिशियल। बिकॉज अगर आप देखें तो दूसरी ऑप्शन ये भी हो सकती थी कि छुट्टियां दे दी जाती और जो तालीम का सिलसिला है उसको वहीं पे मुनक़ता कर दिया जाता। लेकिन HEC का और हमारे इदारों का जो ये इनिशिएटिव है कि ऑनलाइन जो तदरीसी अमल है इसको जारी रखा जाए, ये डेफिनेटली बहुत बेनिफिशियल है। इसमें हद का तय्युन तो नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसमें कोऑपरेशन दोनों साइड से रिक्वायर्ड है। जितनी कि आपके इदारे की है, जितनी आपकी यूनिवर्सिटी की है, इतनी ही बल्कि उससे कुछ ज़्यादा अब स्टूडेंट्स की है। बिकॉज दिस इज़ द टाइम जहाँ स्टूडेंट्स को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ खुद ओन करके शो करना है। जब आप फिज़िकली एक जगह प्रेजेंट होते हैं तो टीचर्स और मैनेजमेंट जो होती है वो उनकी प्रेजेंस को इंश्योर कर लेती है। लेकिन अब सिचुएशन कुछ इस तरीके से है कि वो आँख ओझल पहाड़ ओझल वाली बात है। सो हम उनकी प्रेजेंस एक हद तक इंश्योर कर सकते हैं, उससे आगे वी कैन नॉट डू एनीथिंग अबाउट दैट। येस, बट HEC के बिहाफ पे, गवर्नमेंट के बिहाफ पे कि ये चीज़ें कंटिन्यू रहनी चाहिए, क्योंकि हमें इसकी मुद्दत का नहीं पता, हमें नहीं पता कि ये कब तक होगा, ये कब तक चलेगा। तो आई थिंक दैट्स अ वेरी वेरी पॉजिटिव स्टेप, और इसमें स्टूडेंट्स की कोऑपरेशन जो है दैट इज़ वाइटल, दैट्स रियली वेरी सिग्निफिकेंट। अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो इस्लामाबाद में नहीं रहते, ठीक है, लाइक बिग सिटीज़ इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, यहाँ पे नहीं, और रूरल एरियाज़ में रहते हैं, जहाँ पे गांव हो गए, आपके मज़ाफ़ात हो गए, ठीक है। तो वो जो इलाके हैं उनमें जो स्टूडेंट्स रहते हैं उनको इंटरनेट की फैसिलिटीज़ उस तरीके से, उस तरह से शार्प मुहैया नहीं की जा सकती, ठीक है। और फिर सेकेंडली, अगर उन्होंने कोई चीज़ असाइनमेंट करनी है या ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करनी है तो उनको ट्रैवल करना पड़ता है, मूव करना पड़ता है अपनी जगह से, ठीक है। तो उनके लिए ये चीज़ किस हद तक बेनिफिशियल, किस तरीके से हो सकती है प्रॉबेबली, क्योंकि उनके लिए तो ये शायद बेनिफिशियल नहीं है, उनके लिए बर्डन है। तो उसको किस तरीके से टैकल किया जा सकता है? आप लोग अपने एंड पे क्या करते हैं उसको टैकल करने के? ये जो कनेक्टिविटी, जहाँ टेक्नोलॉजी होती है वहाँ उसके साथ जहाँ प्रॉस होते हैं वहाँ कॉन्स भी होते हैं, और टेक्नोलॉजी के साथ साथ वहाँ उसकी अवेलेबिलिटी के भी इश्यूज़ होते हैं। सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जहाँ हम कोशिश कर रहे हैं कि हम इंटरनेट की कनेक्टिविटी जहाँ जहाँ है वहाँ हम ऑनलाइन क्लासेस लें। बट देर आर स्टूडेंट्स, ऐसे बहुत सारे इलाकों पे, फार फ्लंग एरियाज़ में स्टूडेंट्स हमारे मौजूद हैं, क्योंकि हॉस्टलाइज्ड थे, वो फिर दोबारा अपने घरों को चले गए, तो जहाँ पे एक्सेसिबिलिटी का मसला है, कनेक्टिविटी के बहुत इशूज़ आ रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल के लिए हमने ये जो तदबीर इख्तियार की है वो ये है कि सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस नहीं है हमारे पास, सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस की तो जो फैसिलिटी है उसके साथ
ساتھ ہم اپنے ریکارڈڈ لیکچرز جو ہوتے ہیں وہ اپنی ہم LMS کے اوپر, ہم CMS کے اوپر, لرننگ مینجمنٹ سسٹم اور کانٹینٹ مینجمنٹ سسٹم کے اوپر ہم اس کو اپلوڈ کرتے ہیں. تو ان کیس اگر آپ کو کسی پرٹیکولر ٹائم پہ کلاس کے 2 گھنٹے کے سلاٹ میں کنیکٹیوٹی کا ایشو آ گیا ہے تو آپ کے پاس ریکارڈڈ لیکچر موجود ہے. آپ اپنی کمفرٹ کے حساب سے یا جب بھی آپ کو ایکسیسیبلٹی ہے اس کے حساب سے جو ہے آپ وہ لیکچر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, آپ اس کو سن سکتے ہیں, آپ اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. ایون اف دیٹ از دا کیس کہ آپ کو ورسٹ کم ورسٹ وہ بھی آپ کو ایکسیس نہیں آپ کر پا رہے امیڈیٹلی, تو کانٹینٹ جو ہے وہ ساتھ ساتھ اپلوڈ کیا جاتا ہے. اور کانٹینٹ کے حوالے سے ڈیٹیلڈ کانٹینٹ جو آپ کا پورا بریک ڈاؤن ہے لیکچر کا وہ ساتھ ساتھ اپلوڈ کیا جاتا ہے. تو ان اینی کیس اگر اف اے اسٹوڈنٹ مس کسی ایک پرٹیکولر آن لائن لیکچر کو مس کر دیتا ہے تو وہ کانٹینٹ بعد میں سن لیتا ہے. اگر کانٹینٹ بھی سپوز نہیں کر سکتا ہے تو آن لائن لیکچر بھی نہیں کر سکتا ہے تو وہ کانٹینٹ تک اس کی رسائی جو ہے وہ ہم ہر طریقے سے کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کو ممکن بنائیں. ٹھیک ہے, تو کیا کرنا چاہیے اسٹوڈنٹس کو اور ٹیچرس کو کہ کیونکہ ایک نئی چیز ہے, بالکل ٹھیک ہے, تو کمپیٹیبلٹی لیول اس طرح سے ڈیولپ نہیں ہوتا, انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی جس ٹائم پہ آپ لوگ ڈیلیور کر رہے ہوتے ہیں اور اسٹوڈنٹس سن رہے ہیں, تو کیا کرنا چاہیے کہ ان کو بھی وہ ایک لیول جو ہے وہ کریٹ ہو تاکہ اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس کے بیچ میں انڈرسٹینڈنگ ہو. اچھا دیکھیں, اس میں بات یہ ہے کہ شروع میں جب یہ آن لائن کلاسز کا اجرا کیا گیا تھا تو اسٹوڈنٹس کی طرف سے ہمیں نا ایک ریاکشن ہمیں فیس کرنا پڑ گیا تھا کہ جی پرابیبلی دے وانٹیڈ کہ ایک ان کو شاید ان کے کمفرٹ زون میں وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ چھٹیاں ہو جائیں گی اور شاید یہ جو درس و تدریس کا عمل ہے یہ وہیں پہ رک جائے گا, لیکن ایسا نہیں ہوا. یونیورسٹیز نے ایسا ڈیسیجن نہیں لیا, HEC نے ایسا ڈیسیجن نہیں لیا اور کہا کہ آپ اپنی جو تعلیم کا جو سلسلہ ہے اس کو جاری رکھیں گے آن لائن کلاسز کی صورت میں. اب آپ دیکھیں کہ اسٹوڈنٹس کا وہاں پہ ریاکشن آیا, دے ور ایکسپیکٹنگ, ان کو تھوڑا سا عجیب لگ رہا تھا کہ گھروں میں ہم بیٹھ کے کیسے کلاسز لیں اینڈ آل دیٹ. جتنا یہ ان کے لیے چیلنجنگ تھا یہ اتنا ہی ہمارے لیے چیلنجنگ ہے. مطلب آپ کو پتہ ہے اس وقت آپ بھی میرے گھر پہ موجود ہیں, بیک گراؤنڈ میں پیڈلرز ہیں, ہاکرز ہیں, یہ آوازیں آپ کو آ رہی ہیں بیک گراؤنڈ میں, تو ہمارے لیے بھی اتنا ہی چیلنجنگ ہوتا ہے ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ہم اپنی کلاس لے رہے ہوتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ جیسے یہ ایک اوور نائٹ سچویشن ان کے لیے پیدا ہو گئی تھی ایسے ہی اوور نائٹ سچویشن ہمارے لیے بھی تھی. نہ تو اس کے لیے گورنمنٹ پریپیئرڈ تھی, نہ ہائر ایجوکیشن کمیشن پریپیئرڈ تھا, نہ ہمارا انسٹیٹیوشن پریپیئرڈ تھا, نہ ہم کسی بھی طور اس کے لیے تیار تھے. تو یہ ہم سب کے لیے ایسے ہی ہوا کہ ہم صبح سو کر اٹھے اور جی سچویشن بدلی ہوئی ہے, مطلب کانٹیجنسی پلاننگ نہیں تھی اس کے حوالے سے. تو آئی تھنک اس میں اسٹوڈنٹس کو تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے لیے, گورنمنٹ کے لیے, باقیوں کے لیے یہ چیز بہت آسان تھی کہ سمپل اس کو ایک چھٹیاں ڈکلیئر کر کے ہم سب جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جاتے. لیکن سب نے اپنے اپنے طور پہ اس چیلنج کو قبول کیا. گورنمنٹ نے, ہائر ایجوکیشن کمیشن نے, ہماری اپنی جو ہماری یونیورسٹیز ہیں ان کی IT کی جو ٹیم ہے وہ 24/7 اس وقت جو ہے وہ کام کر رہی ہیں. میں کہہ رہی ہوں, میں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی, ایک اور شو پہ بھی بات کی تھی کہ دے آر آن ٹوز. ہمارے لیے چیزیں 10 فولڈ مشکل ہو گئی ہیں, 10 گنا مشکل ہو گئی ہیں. ہم اپنے گھر میں موجود ہیں, ہر کسی کے اپنے اپنے گھر کا ایک ماحول ہوتا ہے, اویلیبلٹی ہوتی ہے, اسپیسز کے ایشو ہوتے ہیں, انٹرنیٹ کی کنیکٹیوٹی کے ایشوز ٹیچرز کو بھی آتے ہیں. وہاں پہ ان کے بھی انٹرنیٹ کی ٹریفک کا مسئلہ ہوتا ہے کیونکہ جہاں بچوں کی آن لائن کلاسز ہو رہی ہے وہیں پہ ساتھ میں ٹیچرز کی بھی اپنی کلاسز ہو رہی ہے. ٹریفک کا انٹرنیٹ ٹریفک کا ایک ایشو آ جاتا ہے. لیکن سب نے مل کر اس چیلنج کے ساتھ نبٹنا ہے. اگر ہم اس میں روئیں گے بیٹھ کے اور ہم کورسیرا اور اوڈیمی کے ساتھ مقابلے کریں گے تو آئی تھنک دس از ناٹ گوئنگ ٹو ورک, مطلب in any ways it's not going to work. تو بات یہ ہے کہ اس سچویشن کے ساتھ مل کر ہم اسٹوڈنٹس کو, ٹیچرس کو اپنے انسٹیٹیوشن پہ, اپنے ادارے پہ, ہائر ایجوکیشن کمیشن پہ, گورنمنٹ کے ہر سٹیپ پہ تھوڑا سا ٹرسٹ کرنا ہوگا. بیکاز ٹرسٹ از ایوری تھنگ ان دس ریگارڈ. آپ نے اپنا انسٹیٹیوشن خود اپنی مرضی سے چوز کیا تھا, آپ کا ادارہ آپ کے پاس نہیں آیا تھا کہ ہم ایڈمیشن لیں. آپ اس ادارے کے پاس گئے تھے کہ جی ہمیں آپ کی ریپیوٹ, ہمیں آپ کا تعلیمی نظام پسند ہے, سو ہم آپ کے پاس ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں. تو آپ خود چل کر آئے تھے, تو اب آپ ٹرسٹ کریں, آپ تھوڑا ٹرسٹ کریں. ہیو فیتھ ان یور ٹیچرز, ہیو فیتھ ان یور یونیورسٹی, اسکول یا جو بھی آپ کا سسٹم ہے. تو آئی تھنک یہاں پر تھوڑا سا اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کوآپریٹ کریں. اسٹوڈنٹس کی کوآپریشن بہت ضروری ہے کیونکہ ایز آئی سیڈ ارلیئر کہ جتنا ان کے لیے چیلنجنگ ہے اس سے زیادہ یہ ہمارے لیے چیلنجنگ ہے, ہماری IT ٹیم کے لیے بہت چیلنجنگ ہے, ہمارے لیے بہت چیلنجنگ ہے. بیکاز ہمارے لیے بھی, ہمیں بھی ان چیزوں کی بالکل عادت نہیں تھی. ہمیں بھی کبھی آن لائن ٹیچنگ کی ایگزیکیوشن ہی
टुगेदर डिफरेंट है. मतलब हम लोगों को प्रैक्टिस है 15-15, 12-12, 20-20, 25-25 सालों से लोग पढ़ा रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ में, लेकिन आप यकीन करें कि जब मैं ऑनलाइन लेक्चर देती हूँ मुझे ऐसे लगता है आज मैं पहली दफ़ा जो है ना वो बच्चों को पढ़ाने लगी हूँ, आज मैं पहली दफ़ा लेक्चर दे रही हूँ, बिकॉज उस लेक्चर की एग्जीक्यूशन ही ऑल टुगेदर डिफरेंट है. प्लस आपको मॉनिटर होने का जो एक स्ट्रेस होता है वो भी एक बड़ा चैलेंजिंग होता है. तो आई थिंक ये सारे चैलेंजेस हम सबको फेस करने पड़ रहे हैं, लेकिन इसमें हमें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और कोऑपरेशन की ज़रूरत है वो हमें स्टूडेंट्स की साइड से कोऑपरेशन की ज़रूरत है. जो असातिज़ा हैं उनको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है जिस टाइम पे आप लोग ऑनलाइन लेक्चर्स डिलीवर करते हैं? तो स्टूडेंट्स जो हैं वो किन एंड्स पे कोऑपरेट नहीं करते, नहीं करना चाहते? कुछ ऐसे भी होते हैं और कुछ कोऑपरेट करना भी चाहते हैं, लेकिन जो सिचुएशन होती है वो कोई फेवरेबल नहीं होती प्रोबेबली. बिल्कुल. तो क्या करना चाहिए उनको और आप लोगों को क्या मुश्किलात सामना करना है? अच्छा देखिए, मुश्किलात की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहली मुश्किल तो ये भी हो सकती है, मेरे साथ ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हुआ है, हमारे पास हमेशा इलेक्ट्रिसिटी का बैकअप मौजूद होता है घर पे. एक तो सबसे पहले कि आपने पूरी क्लास 30 की क्लास को आपने दोपहर 2 बजे का टाइम दिया या 12 बजे का टाइम दिया और 12 बजे आपकी लाइट चली जाती है, आपके पास इंटरनेट मौजूद नहीं होता है. ठीक है, चलें अगर आपके पास हमारे पास बैकअप मौजूद है, मेरे साथ इस चीज़ का नहीं मुझे मुश्किल हुई, लेकिन जिन लोगों के पास बैकअप मौजूद नहीं है, एक तो पहले ये मसला, प्लस वो घर में मौजूद है. अगर हम वर्किंग मदर्स, वर्किंग पेरेंट्स की बात करें, चाहे फादर चाहे मदर, तो जो घर पे मौजूद हैं तो बच्चे भी आपके आसपास हैं, वो आपको घर पे मौजूद देखेंगे, वो आपके पास आएंगे. ठीक है जी, तो आपका एक वो एक स्पेसिफिक जो एक क्लास का डेकोरम होता है उसको सस्टेन एंड मेंटेन रखना, बिकॉज आपके बच्चे भी साथ ही में आ रहे हैं. ठीक है, पीछे से आवाज़ आ रही है, अब आप देखें आप इस वक्त मौजूद हैं यहाँ पे, हॉकर्स की आवाज़ आ रही है, बाइक की आवाज़ आ रही है, पीछे से कुछ भी आवाज़ें आ रही हैं. सो यू नो अभी कंस्ट्रक्शन की कोई आवाज़ आ रही है, जैसे कल परसों ही मेरी क्लास में क्लास हो रही थी और पीछे हमारे घर पे रेनोवेशन हो रही थी, तो आई कांट हेल्प दैट. ना मैं उनको मना कर सकती हूँ, ना मैं अपनी क्लास का टाइम चेंज कर सकती हूँ. येस, ये प्रॉब्लम्स हैं, वी ट्राई टू ओवरकम दैट. हम उसकी भरपूर कोशिश करते हैं कि वो जिस किस्म की भी प्रॉब्लम है हम उसके साथ एटलीस्ट मैं किसी ऐसी जगह मूव कर जाऊँ जहाँ मिनिमम आवाज़ हो. घर वाले हमारे साथ बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं. मतलब ट्रस्ट मी, उनको पता है कि क्लास का टाइम है तो पूरे घर में एक खामोशी सी छा जाती है, बिकॉज दे आर ट्राइंग टू कोऑपरेट. तो स्टूडेंट्स के एंड पे आई थिंक उनके पेरेंट्स को भी दे नीड टू कीप एन आई कि बच्चा ऑनलाइन क्लास में लॉग इन करके कहीं इधर उधर तो नहीं जा रहा है. ऑनलाइन क्लास में लॉग इन करके वो कहीं ऊपर मूवी देख रहा है, किसी और से बातें कर रहा है, ये तो नहीं है कि. तो आई थिंक हम एक हद तक स्टूडेंट की जो है प्रेजेंस को इंश्योर कर सकते हैं. उसके आगे हमारी ख़त्म हो जाती है, हमारी लिमिट्स एबिलिटीज़ जो है ना वो ख़त्म हो जाती है. मोस्टली जो स्टूडेंट्स होते हैं जब यूनिवर्सिटीज़ में आते हैं तो वो इंडिपेंडेंट होते हैं. पेरेंट्स एज लाइक जिस तरह पहले कर सकते थे उन पे नज़र रख सकते थे, अब नहीं रख सकते. बिल्कुल. ठीक है कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे. सेकेंडली, आपको क्या लगता है कि जो लेक्चर्स डिलीवर हो रहे होते हैं वो किस हद तक गेन कर रहे होते हैं जो स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, और आपको क्या लगता है कि जो टीचर्स लेक्चर्स डिलीवर कर रहे हैं वो उस लेवल का डिलीवर कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे? स्टूडेंट्स तो ट्रस्ट कर लेते हैं, टीचर्स जो हैं जितना वो ट्रस्ट करते हैं उस पर पूरा उतरते हैं या नहीं उतरते? देखिए, मैं बाकी टीचर्स के बारे में तो बात नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता, मैंने किसी की क्लास अटेंड नहीं की है. मैं तो आपको अपने बारे में बता सकती हूँ. बिलीव मी, एक ऑनलाइन क्लास जब मुझे पढ़ानी होती है ना, मैं उसकी प्लानिंग अपने माइंड में कब से कर रही होती हूँ, बिकॉज जैसे मैंने कहा कि ऑनलाइन लेक्चर की एग्जीक्यूशन इज़ ऑल टुगेदर डिफरेंट, क्योंकि आपने इंश्योर करना है कि वो जो 2 घंटे की क्लास है उसमें यू मेक द बेस्ट आउट ऑफ दोज 2 आवर्स. तो एक ऑनलाइन लेक्चर की एग्जीक्यूशन बहुत प्रॉमिसिंग होती है, उसमें हर चीज़ की अवेलेबिलिटी आपने अपने बाकी स्पेस, कनेक्टिविटी, बैकग्राउंड साउंड्स के इश्यूज़ को माइंड में रखते हुए, उनको एक साइड पे रखते हुए आपने उस लेक्चर को एग्जीक्यूट किस तरीके से करना है इज़ अनदर चैलेंज. आप मॉनिटर हो रहे हैं, आपको नहीं पता कि स्क्रीन के उस तरफ आपको कौन कौन देख रहा है और किस इंटेंशन के साथ देख रहा है. कहीं आप तनकीदी देख रहा है, सराहने के लिए देख रहा है, इज़ ऑल टुगेदर अनदर चैलेंज. तो आई थिंक मैं किसी और के बारे में एज ए सेड कमेंट नहीं कर सकती, मैं अपने बारे में कर सकती हूँ. तो आई पुट इन माई मोर देन 100%. मैं अपना 100% से भी ज़्यादा उसमें डालने की कोशिश करती हूँ कि अपनी एफर्ट्स, अपनी एनर्जीज़, अपना हार्ड वर्क, अपना होमवर्क, कि मेरी तरफ से कोई चीज़ जो है वो कमी नहीं रहे. ठीक है, जो स्टूडेंट्स हैं फॉर एग्जांपल आप जब उनको असाइनमेंट्स देती हैं, आप उनका अब तो कह रहे हैं कि एग्ज़ाम्स भी ऑनलाइन हो रहे हैं, क्विज़ेज़ हैं, ठीक है, आपको क्या लगता है कि किस हद तक फेयर होंगे या होते हैं जो आप लोग असाइनमेंट्स देती हैं, जो अगर क्विज़ेज़ ले रहे हैं ये फेयर हैं या एग्ज़ाम्स पे आ गए, ठीक है,
تو وہ فیئر کس حد تک ہوتے ہیں آپ کو؟ دیکھیں جہاں تک فیئر ہونے کا یا آپ اگر کہ سوال کا مطلب یہ ہے کہ وہ کس حد تک ان کا اپنی ایفرٹ ہوگی اور کوئی اور ایکسٹرا کوئی فورن ایفرٹ بیچ میں نہیں ہوگی, کوئی ہیلپ وغیرہ, تو آئی تھنک اس میں ہمارا جو ایگزام کا جو اسٹائل ہے وہ بھی چینج ہو جائے گا. جس طرح ہمارے کوئزز کا اسٹائل ہے وہ اب آل ٹوگیدر چینج ہو گیا. ہم نے اب اپنے اسٹوڈنٹس کو زیادہ ریسرچ بیسڈ کریٹو ٹاسکس دینی شروع کی ہیں, نہ کہ ان کو ایسے میموری بیسڈ ہم ٹاسک دیں, بیکاز میموری اس طرح کی ٹاسک میں کاپی پیسٹنگ کے چانسز بھی زیادہ ہوتے ہیں اینڈ چیٹنگ کے. آئی شوڈ بی یوزنگ دا ورڈ چیٹنگ, بٹ یس تھوڑا سا فیئر ہونے کے جو ہے ٹرانسپیرنسی کم ہوتی ہے. تو اب ہم نے جو اپنے کوئزز یا اسائنمنٹس ڈیزائن کی ہیں تھینکس ٹو دس ٹرنٹن, ایک تو ظاہر ہے پلیجرزم اس کا چیک ہوگا, سیکنڈلی یہ کہ پلیجرزم کے علاوہ ہم نے اس کو کریٹیوٹی بیسڈ رکھا ہے, ہم نے اس کو میموری بیسڈ سے زیادہ ہم نے اس طریقے سے رکھا ہے کہ ہر بندہ اپنی پرسنل ایفرٹ ہی کرے, اور اس میں اس طرح سے ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ ہم نے انشور کی ہے کہ یہ چیزیں ٹرانسپیرنٹ ہی رہیں. اور آگے اگر ایگزامز بھی ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جو پیپرز سیٹ کیے جائیں گے یا جو بھی ایگزامز ہوں گے وہ ٹریڈیشنل کویشچن پیپرز تو نہیں ہوں گے اور ہو بھی نہیں سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ. ناظرین, ہم نے ڈاکٹر صاحبہ کی رائے جانی, یہ ماہر تعلیم ہے اور انہوں نے بتایا کہ اپنا فل ایفرٹ ڈالتی ہیں اور اساتذہ کو یہی چاہیے کہ وہ اپنا فل ایفرٹ ڈالیں, چاہے وہ آن لائن کلاسز ہیں, چاہے وہ ریگولرلی کلاس میں جاتے ہیں, تاکہ جو بچے ہیں وہ فیوچر ہیں, جو طلبہ ہیں وہ فیوچر ہیں اس پاکستان کا, اور وہ سیف ہو, فیوچر پاکستان کا سیف ہو. ناظرین, اسی کے ساتھ چلتے ہیں ایک بریک کی جانب, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں سلمان طاہر صاحب, جو کہ ماہر تعلیم ہیں. ان سے جانیں گے کہ طلبہ کو پڑھاتے ہوئے, انہیں آن لائن کلاسز لیتے ہوئے کس قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. سلمان طاہر صاحب, آپ آڈینس کو, ویورز کو یہ بتانا چاہیں گے کہ جب آپ آن لائن کلاسز لیتے ہیں تو آپ کو کس قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اسٹوڈنٹ کے اینڈ سے, اپنے اینڈ سے آپ کو کن دشواریوں کو فیس کرنا پڑتا ہے, کیونکہ یہ اچانک سے آیا اور آپ کو آن لائن کلاسز لینی پڑیں, کلاس سے اٹھ کے آپ لوگ گھر پہ بیٹھ گئے, اسٹوڈنٹس بھی, آپ بھی, اور انٹرنیٹ بھی ہے, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. لیکن جو انیشیلی جو آپ کو مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں وہ کیا ہیں؟ اچھا جمال, اس میں سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے ہی یہ سلسلہ شروع ہوا ہے اور ہمیں آن لائن کلاسز کی طرف جانا پڑا ہے, تو سب سے پہلی چیز ایٹیٹیوڈ پرابلم جو دیکھنے میں آئی ہے اسٹوڈنٹ کی طرف سے بھی, ٹیچر کی طرف سے بھی, اور یہ ایسی پرابلم ہے جس پہ ڈیفینیٹلی ہمیں ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی دینا پڑے گا کہ کہیں نہ کہیں ہمارا پورا نظام تعلیم ایسا ہے کہ ہمیں اسٹرکچرڈ ایک تعلیمی کلاس روم کی ضرورت پڑتی ہے, اور ہم بچپن سے ہی اس چیز کو فالو کرتے رہے ہیں. ہمارے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ایسی چیز ہمیں دی جائے کہ ہم وہاں پہ آن لائن اس کو پریزنٹ کر سکیں. تو سب سے پہلی چیز جو بینگ ٹیچر کسی نے محسوس کی ہوگی یا جو ہم نے محسوس کی, وہ یہ تھا کہ اسٹوڈنٹ کا ایٹیٹیوڈ ٹورڈز دیٹ کلاس وہ بہت نان سیریس تھا, اور اس چیز کو, لیکن وتھ ٹائم ہم نے اس چیز کو کافی زیادہ سنبھالا ہے, اسٹوڈنٹ سے بات کی ہے, اسٹوڈنٹس کو تھوڑا سا گائیڈ کیا ہے, کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اسٹوڈنٹ کو آپ کو بتانا پڑتا ہے کہ واٹس گڈ فار دیم اینڈ واٹس بیڈ فار دیم. تو وہ چیز جب ہم نے ان کو بتائی ہے, لیکن اس کے باوجود جو میڈیم ہے, جو وے آف کمیونیکیشن ہے, اس پہ بہت زیادہ ایشوز آئے. انٹرنیٹ اویلیبلٹی کا بہت زیادہ ایشو آیا. جو پروفیشنل سافٹ ویئرز ہیں جن کو یوز کرتے ہوئے ہم وہ چیز پرووائڈ کر سکتے ہیں, اس کی ایکسیس کا بہت زیادہ ایشو آ رہا تھا انیشیلی, لیکن گریجولی وہ چیز اب کم ہو رہی ہے. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہم سیکھ رہے ہیں, اسٹوڈنٹ سیکھ رہا ہے, اور جو ہم اگر اس کو وتھ ٹائم دیکھیں تو رسپانس جو ہے وہ دونوں سائڈ سے بہت بہتر ہوا ہے. ٹھیک ہے, پہلے رسپانس پازیٹیو نہیں تھا لیکن اب پازیٹیو ہوتا جا رہا ہے, لیکن ابھی بھی بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جن کو ڈیفیکلٹیز فیس کرنی پڑ رہی ہیں. فار ایگزامپل جو رورل ایریاز میں رہتے ہیں, یعنی آج کوئی اگر بچہ بیٹھا ہوا ہے کسی گاؤں میں تو اس کے پاس وہ فیسلٹیز نہیں ہیں, تو آپ کے پاس اگر کوئی ایسے اسٹوڈنٹس ہیں تو آپ ان کو کس طریقے سے ڈیل کرتے ہیں؟ آج دیکھیں, اس میں جو ہم نے کیا وہ یہ تھا, سب سے پہلے تو ہم نے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا. اب اس میں صرف انٹرنیٹ ایکسیس کا ایشو نہیں ہے,
क्वालिटी ऑफ इंटरनेट का भी इशू है जिसको हम बहुत ज़्यादा इग्नोर करते रहे हैं। इंटरनेट एक्सेस तो ये है कि उस स्टूडेंट के पास इंटरनेट अवेलेबल है या नहीं है। जो सेकंड चीज़ है कि इंटरनेट एक्सेस है भी तो किस लेवल पे है, क्या वो 3G को सपोर्ट कर रहा है, 4G को सपोर्ट कर रहा है, क्या वो वीडियो लिंक को सपोर्ट कर पाता है। डिस्टॉर्शन बहुत ज़्यादा है, ब्रेकआउट बहुत ज़्यादा है, लोग बार बार लेक्चर्स को लीव करके चले जाते हैं। तो हमने उस चीज़ को आइडेंटिफाई किया। उसमें से कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हमें मिले जो फार लॉन्ग एरिया से हैं, जो रूरल एरियाज से हैं, उनके लिए हमने फिर लेक्चर्स को रिकॉर्ड करना शुरू किया। हम लेक्चर्स डिलीवर करते थे और साथ साथ लेक्चर्स को रिकॉर्डिंग पे लगा देते थे ताकि एट देयर कन्वीनियंस वो किसी भी ऐसी जगह पे जाएं जहाँ पे उनको इंटरनेट एक्सेस हो तो उनके पास वो रिकॉर्डेड मटेरियल अवेलेबल हो। हम लोगों ने इस पे और बहुत ज़्यादा काम किया कि अपनी क्लास डिज़ाइन को थोड़ा बहुत चेंज किया। जो लेक्चर पिछले हफ्ते डिलीवर किया गया है उसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल कर दी स्टूडेंट्स तक। जो स्टूडेंट उस वक्त क्लास में नहीं अवेलेबल था या उसने वो बाद में सुना, वो सिर्फ अपना एक कंसेंट दे दे कि जी मैंने आपका ये लेक्चर सुन लिया एंड आई हैव दीज क्वेश्चंस। हम 24/7 उनके लिए ऑनलाइन रहते हैं, ओवर द ईमेल, ओवर द अदर टूल्स जो हम यूज़ कर रहे होते हैं। हम ये सारे काम कर रहे हैं क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे इट्स अबाउट आवर स्टूडेंट्स, इट्स अबाउट आवर फ्यूचर जिसको देखना है, और साथ साथ हमें क्वालिटी को भी मेंटेन करना है। कहीं ना कहीं अगर हम उस पर लैक कर गए तो हम अपना कोर्स तो ख़त्म कर देंगे लेकिन जो क्वालिटी ऑफ स्टूडेंट है वो हमें नहीं मिल सकेगी। अच्छा, ये बताना चाहेंगे कि किस हद तक स्टूडेंट्स पॉजिटिव नज़र आते हैं आपको, उनका रवैया कितना पॉजिटिव है? क्योंकि स्टूडेंट्स को जाहिर सी बात है एक नई चीज़ है, ठीक है, उसको एक्सेप्ट करने में भी टाइम लगता है जिस तरह टीचर्स को टाइम लगता है। तो वो जो एक बॉन्डिंग है वो डेवलप हो रही है, कंपैटिबिलिटी लेवल कोई जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग या नहीं? डेफिनेटली हम लोग इस पे भी वर्कआउट कर रहे हैं और जैसे मैंने कहा कि इनिशियली हमें बहुत ज़्यादा इश्यूज थे। जो एटीट्यूड प्रॉब्लम थी, जो देखें बहुत मुश्किल होता है, एक आप सुबह उठ के आ रहे हैं, एक रूटीन सेट हो रही है आपकी, आप एक क्लासरूम एनवायरनमेंट में बैठे हैं जहाँ पे डिसिप्लिन है, जहाँ पे लोग मॉनिटरिंग है, जहाँ पे कैमरास लगे हुए हैं, आपने उनके सामने बात करनी है। तो और जब आप एक फ्रेश स्टार्ट लेते हो, अब बहुत डिफरेंट है। अब ऑनलाइन में वो बेडरूम में है, वो ड्राइंग रूम में है, वो स्टूडेंट कहाँ पे बैठ के वो क्लास ले रहा है, हमें उस पर नहीं हम उसको मैयर कर सकते। लेकिन मैंने ये जो चीज़ नोट की है वो ये है कि विद टाइम ये चीज़ डेवलप हुई है। स्टूडेंट को भी ये एहसास हुआ है कि अगर हमने अभी ये चीज़ ना की तो शायद हमारा सेमेस्टर ज़ाया हो सकता है, शायद हमें ब्रेक ज़्यादा मिल सकती है, क्योंकि ये जो कंडीशन जिसको हम फेस कर रहे हैं, पूरी दुनिया इस कंडीशन को फेस कर रही है, इसकी कोई डेडलाइन नहीं है। इसको हम ये नहीं कह सकते कि वो ये कल ख़त्म हो जाएगा या ये अगले साल ख़त्म हो जाएगा। तो इनिशियली येस देयर वाज प्रॉब्लम्स, बट हमने उस चीज़ को कंपैटिबल किया। स्टूडेंट्स को हम स्टूडेंट्स को इस हद तक लेके जा रहे हैं कि ठीक है, अगर आप उस वक्त पे अवेलेबल नहीं हो सकते, एट टाइम ऑफ योर कन्वीनियंस आप उस वक्त अवेलेबल हो जाओ। उसमें टीचर्स को थोड़ा बहुत सेक्रीफाइस करना पड़ेगा अपनी जो रूटीन वर्क है। जैसे यूनिवर्सिटी टाइमिंग अगर आप देखें तो सुबह 9 से 5 हो जाएगी, या सर्टेन डेज पे सर्टेन टाइम स्लॉट्स हैं, लेकिन उसमें हम जो मैक्सिमम अपनी तरफ से कर सकते हैं कि स्टूडेंट के लिए अवेलेबल रहें एट एनी टाइम, जब भी उनको कोई क्वेरी हो हम उस चीज़ को रिजॉल्व कर सकें। सलमान साहब ये बताना चाहेंगे कि एक स्टूडेंट जो है फॉर एग्जांपल किसी गांव में बैठा हुआ है, अगर आप उसके लिए लेक्चर्स सेफ भी करते हैं लेकिन उसके पास इंटरनेट तक रसाई नहीं है, तो वो बाद में अपनी कोई जगह शिफ्ट करता है, कहीं और जाता है, और उसके बाद जाके वो असाइनमेंट्स करनी है, उसने क्विज करना है या कुछ ऐसा काम करना है जो यूनिवर्सिटी ने उसको टास्क दिया हुआ है वो उसने पूरा करना है, तो वो उसके लिए बहुत मसला है। क्योंकि अब हर कोई इस्लामाबाद में नहीं बैठा हुआ, हर कोई कराची लाहौर में नहीं बैठा हुआ, तो जब वह हम लोग गांव के बच्चों को देखते हैं, क्योंकि हर कोई अपने अपने घर गया हुआ है, तो उनको किस तरीके से टैकल करना चाहिए और आप लोग क्या कर रहे हैं? सेकेंडली ये पूछना चाहूँगा कि उन लोगों को असाइनमेंट्स कम दी जाती हैं या उसी लेवल पे दी जाती हैं, और अगर उसी लेवल पे दी जाती हैं तो वो किस तरीके से उसको मैनेज करते हैं? जमाल, इसमें जो हम लोगों ने अप्लाई किया अपने एंड पे, या मैं अपनी बात करूंगा तो मैंने जो अप्लाई किया उसमें यह है कि स्टूडेंट के लिए अवेलेबल रहना 24/7, और उसके बाद हमने स्टूडेंट्स को डेडलाइंस पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया। हमें पता है कि कौन से स्टूडेंट्स कहाँ पे रह रहे हैं। हमारा मसला भी यही है कि जो पॉलिसीज़ बना दी जाती हैं उसमें बंद कमरे के अंदर बैठ के जो पॉलिसी बना दी जाती है उसमें सबको ये लगता है कि एवरीथिंग इज़ वेरी नीट एंड क्लीन। सब लोग इस्लामाबाद में रहते हैं, सब लोगों को 3G 4G की एक्सेस है, सब लोगों के पास इंटरनेट अवेलेबिलिटी है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कॉम्प्रोमाइज्ड इलाकों से हैं, जो दूर दराज के इलाकों से हैं, उनके लिए हमने
ये किया कि मैंने अपने एंड पे ये किया, और मैं रिकमेंड भी हर टीचर को यही कर रहा होता हूँ कि उनकी डेडलाइंस को थोड़ा सा लीनियंट रखें जब उनके पास अवेलेबिलिटी हो। इवन तो ये भी हुआ है कि क्विज़ हमने जब कंडक्ट किए तो उसमें अगर कोई उस वक्त अवेलेबल नहीं था तो उसके इन ल्यू ऑफ दैट हमने उनको कोई असाइनमेंट कर दी। लेकिन लेवल ऑफ एजुकेशन, लेवल ऑफ क्विज और लेवल ऑफ असाइनमेंट हमें सेम रखना पड़ता है, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे हमें ग्रेडिंग करनी है, हमें ये बताना है कि कहाँ पे कौन क्या लैक कर रहा है। हमारा असाइनमेंट देने का सिस्टम ये नहीं होता कि किसी ने कितने मार्क्स लिए हैं। एट द एंड ऑफ द डे असाइनमेंट का मतलब ये है कि किसने कितना सीख लिया, और वो इंपॉर्टेंट है। अगर वो आज नहीं सीख रहा, वो कल शाम तक सीख लेता है या परसों सुबह तक सीख लेता है, तो एज फार एज आई एम कंसर्न मैं उनके साथ बहुत लीनियंट हूँ। स्टूडेंट्स के हक में कितना फ़ायदेमंद है ये ऑनलाइन क्लासेस? बहुत बहुत फ़ायदेमंद है। देखें, जैसे मैंने पहले कहा कि वी आर नॉट श्योर कि ये चीज़ कब एंड होने वाली है और हमें कब वापस बैक टू क्लासरूम्स हम जा सकेंगे। इसमें स्टूडेंट का कोई नुकसान ना हो। स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं स्टूडेंट्स के, कुछ लोग स्कॉलरशिप्स पे पढ़ रहे हैं, कुछ लोगों के पास कंपनी की तरफ से टाइम फ्रेम मिला हुआ है कि इतने अरसे में अगर आपने ख़त्म ना किया तो ये इशू हो जाएगा। तो उन सब चीज़ों को देखना पड़ता है। और मुझे ये लगता है कि जहाँ पे अभी तो हम हिट एंड ट्रायल मेथड पे हैं, लेकिन ये साथ साथ हमारे पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है। ये हमारे पास अपॉर्चुनिटी है कि हम ऑनलाइन सिस्टम को अपना इतना डेवलप कर लें कि आगे आने वाले अगर ऐसा कोई भी सिचुएशन दोबारा क्रिएट होती है तो हमें इस सारी हसल से ना गुजरना पड़े जिससे अभी हम गुजर रहे हैं। और फिर ये हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है कि ऑनलाइन के थ्रू हम इंटरनेशनल कम्युनिटी को अपने साथ इन्वॉल्व कर सकते हैं। इससे पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, फिज़िकल लेक्चर्स में ऑनलाइन सिस्टम्स को नहीं था। वेबिनार्स के थ्रू हम ऑनलाइन एक्रीडेशन की तरफ हम इंटरनेशनल एक्रीडेशन की तरफ जा सकते हैं। इंटरनेशनल स्कॉलर्स को ऑनलाइन लेक्चर्स के थ्रू बुला सकते हैं अपने पास। तो मेरे ख्याल में स्टूडेंट के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑनलाइन क्विजेस, ऑनलाइन असाइनमेंट्स, ऑनलाइन एग्ज़ाम्स किस हद तक फेयर हो सकते हैं? ये एक बहुत सब्जेक्टिव बात है। ये इसको आपको देखना पड़ेगा। अब डेफिनेटली जब आपके सामने कुछ नहीं हो रहा और आपके बैक हैंड पे कुछ हो रहा है जिसमें आप कुछ देख नहीं सकते हैं, तो उसमें आपको एक तो जैसे मैंने कहा बेनिफिट ऑफ डाउट देना पड़ता है बहुत सी चीज़ों पे। लेकिन साथ साथ अगर हम केस स्टडीज़ की तरफ चले जाएं, अगर हम अपने स्ट्रक्चर को ऐसे कर लें कि मुख्तलिफ स्टूडेंट्स के लिए मुख्तलिफ असाइनमेंट्स हम बना लें, डेफिनेटली टीचर के एंड पे ये बर्डन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन जो फेयरनेस है और जो जिसको आप कहते हैं कि सबके लिए असूल बराबर रहेंगे, तो मेरे ख्याल में ये भी पॉसिबल है, हम इसको कर सकते हैं। टीचर्स को क्या करना चाहिए कि जो स्टूडेंट्स हैं वो भी फ्रेश रहें, लेक्चर के दौरान लेक्चर छोड़ के भी ना जाएं? कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जिनको लेकर आने के बाद जो स्टूडेंट्स और टीचर की कंपैटिबिलिटी है वो ज़्यादा डेवलप हो? इसमें मैं अगर आपसे शेयर करूं तो जो क्लास इंटरेक्शन है, देखें, सबसे पहले तो जो टीचर है उसको अपने आप को अडॉप्टिव मोड में लाना पड़ेगा। बीइंग टीचर का जो रोल है ना, जो वो क्लास में रह के खड़े होके जो प्ले करता था, उसको अडॉप्टेबिलिटी की तरफ जाना पड़ेगा, उसको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ होना पड़ेगा, अपने आप को थोड़ा सा इस तरह से अडॉप्टिव करना है कि यस ठीक है, ये एक ऑनलाइन क्लास है जिसमें आप स्टूडेंट की शक्ल नहीं देख सकते, जिसमें आप स्टूडेंट को ये नहीं देख सकते कि वो उस वक्त क्या कर रहा है, लेकिन आप उसको इन्वॉल्व कर सकते हो, आप उसको डिस्कशन में लेके आ सकते हो। तो डिस्कशन बेस्ड स्टडी वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो क्लास असाइनमेंट्स हैं, आप क्लास असाइनमेंट्स में ग्रुप्स बनाएं, आप क्लास में ही वो चीज़ करवाएं। जो हम लोग फॉलो करते हैं वो तो यही है, और मैं रिकमेंड भी यही करूँगा कि हम अपने लेक्चर की ड्यूरेशन को जितना भी रख रहे हैं, उसके बाद तकरीबन हाफ एन आवर, 45 मिनट्स और 1 आवर हम कोई ऐसी डिस्कशन जनरेट करें वहाँ पे जिसमें स्टूडेंट का इंटरेस्ट भी डेवलप हो, स्टूडेंट की कंपैटिबिलिटी भी डेवलप हो। थैंक यू सो मच सलमान ताहिर साहब, आपने इतनी अच्छी बातें बताई जो कि हमारे स्टूडेंट्स के लिए और टीचर्स के लिए भी डेफिनेटली फ़ायदेमंद साबित होंगी। नाज़रीन, आपने माहिर तालीम की राय जानी। उन्होंने बताया कि किस तरीके से कंपैटिबिलिटी स्टूडेंट्स और टीचर्स के दरमियान डेवलप की जा सकती है और वो स्टूडेंट्स के लिए और टीचर्स दोनों के लिए फ़ायदेमंद साबित भी हो सकती है। अभी चलते हैं एक ब्रेक की जानिब, हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر طارق بنوری جو کہ چیئرمین HEC ہیں. ان سے بات کریں گے, پوچھیں گے آن لائن کلاسز کے انیشیٹو کے بارے میں. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمارے ویورز کو یہ بتائیں گے کہ کیا ضرورت پڑی آن لائن کلاسز کا جو انیشیٹو آپ لوگوں نے لیا, اور یہ کس حد تک مفید ہے طلباء کے لیے؟ پرابلم تو یہ ہے کہ کرونا وائرس ایک ٹوٹلی اس نے ایک نئی سچویشن کریٹ کر دی ہے. اس کے 3 اثرات ہیں جو کہ جس سے ہم ڈیل کر رہے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ آبویسلی اس کا ہیلتھ کے اوپر ہمارا بہت برا اثر پڑا ہے. اس وقت دنیا میں 1.25 لاکھ سے زیادہ لوگ جو ہیں وفات پا چکے ہیں, 2 ملین سے زیادہ لوگ بیمار ہیں. اس وقت تک کوئی علاج نہیں وہ ٹیسٹ ہو کے ثابت ہوا, اور کچھ پتہ نہیں کتنا عرصہ چلے گا. تو ساری دنیا جو ہے اس کے ساتھ ڈیل کر رہی ہے. دوسرا اس کا امپیکٹ یہ ہوا ہے کہ اس نے دی اونلی جو صرف ایک ہی طریقہ ہے اس کو روکنے کا کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ کانٹیکٹ نہ کریں. تو آپ نے دیکھا ہے بزنسز بند ہیں, دفاتر بند ہیں, یونیورسٹیز کالجز بند ہیں. تو اب اس صورتحال میں جو کام ہمیں کرنا چاہیے اپنی رسپانس کے طور پہ وہ بھی ہم نہیں کر رہے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اس وقت جو ہے ہم ایک جنگ کی حالت میں ہیں, اور یہ بہت موذی دشمن ہے. اس نے نہ صرف ہم پہ ڈائریکٹلی حملہ کیا ہے لیکن ہماری ساری سپلائی لائنز بھی کاٹ دیں. تو ہم نے ایک طرف یہ ہے کہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں ایک دوسرے سے علیحدہ ہونا پڑتا ہے, لیکن دوسری طرف ہمیں کوئی ایسا طریقہ بنانا چاہتا ہے کہ پھر ہم اپنا کام جاری رکھ سکیں, رائٹ. اور ہر کوئی سوچ رہا ہے اس کے بارے میں کہ ہم کام کیسے جاری رہیں. گورنمنٹ کا کام جو ہے سارا کا سارا اب آن لائن ہو گیا ہے. ہماری ساری میٹنگز HEC کی, وائس چانسلرز کی, سب آن لائن میٹنگز ہوتی ہیں. کوئی وہ طریقہ نہیں. یہ ہم نے اب ایک شفٹ کرنا ہے کہ جب تک یہ رہے گا we have to manage this. That is the second thing. The third problem is کہ اس کے بہت لانگ ٹرم امپیکٹ ہوگا. یہ اتنا بڑا کرائسس آج تک ہماری سوسائٹی نے, سوائے ورلڈ وارز کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس میں ساری دنیا کی سروائیول ایٹ اسٹیک تھی, اتنا بڑا کرائسس آج تک ہم نے نہیں فیس کیا. اور ہمیں لگتا ہے کہ اس کے بعد ایک اکانومی کا, سوسائٹی کا ایک ڈائریکشن چینج ہو جائے گا. تو اب ہم نے 3 چیزیں سوچنی ہے. ایک تو یہ کہ اپنے اسٹوڈنٹس کو, فیکلٹی کو کیسے بچائیں. یونیورسٹیز اس لیے بند ہیں. ہم نے کافی ایڈوائزریز ایشو کیے ہیں, لوگوں سے ہاتھ نہ ملائیں, اپنا فاصلہ رکھیں, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. وہ پہنیں, فیس ماسک پہنیں, یہ ہینڈ سینیٹائزر یوز کریں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ تو ہاتھ دھوئیں. لیکن آپ سے بھی مدد چاہیے کہ تھوڑی بہت اگر آپ کو بھی محنت کرنی پڑی ٹو ایکسیس اٹ, پلیز ڈو اٹ. چیز ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی پیچھے نہ رہ جائے. اینڈ اگر ہم سے کوئی سسٹم پہلے ہم نہیں بنا پائے تھے تو اب ہم جلدی سے جلدی اس سسٹم بنا لیں. وہ اس طرح سے ایک دوسرے کے اوپر فنگر پوائنٹنگ سے وہ سسٹم نہیں بنتے, یہ سب مل کے کام کرنے سے سسٹم بنتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو بہت مشکل سے اپنی یونیورسٹی کی فی دیتے ہیں, کیونکہ وہ اب ریگولرلی اسکول, یونیورسٹیز, کالجز تینوں جگہ نہیں جا رہے. تو آن لائن بھی سسٹم ہے جو ان کو آن لائن بھی اپنی طرف سے پے کرنا پڑ رہا ہے. تو یونیورسٹیز کی طرف سے ان کو کوئی ڈسکاؤنٹ یا کوئی ایسی آفر ملے گی, یا کوئی آپ لوگوں نے پلان کیا ہوا ہے کہ ان لوگوں کو چھوڑا جائے جو بہت مشکل سے یہ کر رہے ہیں؟ دیکھیں, اس وقت ہم جیسے جو لو انکم اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ہم وہ کر رہے ہیں, ایکسپلور کر رہے ہیں کہ ان کو کیسے سپورٹ کیا جائے. لیکن اسی لیٹ اس آلسو بی ویری کلیئر اباؤٹ دس. یونیورسٹیز کی فیس جو ہے وہ ہزاروں میں, 10,000 میں, سیمیسٹر کی فیس 70,000, 75,000, 50,000, 30,000, ٹھیک ہے, وہ اس رینج میں ہوتی ہے. ویئر ایز انٹرنیٹ پیکیجز وی آر ٹاکنگ اباؤٹ مے بی 500 روپیز اے منتھ. تو ان کا آپس میں کوئی اتنا بڑا تعلق نہیں. یونیورسٹیز چونکہ اس وقت کیونکہ ہمارے بجٹ کٹس کی وجہ سے یونیورسٹیز کافی حد تک بینکرپٹ ہیں, تو اس میں ہم سوچ رہے ہیں کہ اگر کوئی گنجائش اس میں سے نکل آئے تو ہم اس کو سپورٹ کریں. لیکن اس میں ہر کسی نے ہیلپ کرنی ہوگی.
جو پیکیج ہم بنا رہے ہیں ٹیلی کامس کے ساتھ وہ پیکیج انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم اناؤنس کریں گے, تو اس میں میکسیمم جو ریلیف ہے وہ ہم اسٹوڈنٹس کو پرووائڈ کریں گے. ناؤ آئی کانٹ ٹیل یو اس وقت کہ کتنی ریلیف ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں, لیکن میکسیمم جو ہو سکتی ہے وہ ہم اسٹوڈنٹس کو پرووائڈ کریں گے. اور اس میں ہم گورنمنٹ کو بھی اپروچ کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہماری ہیلپ کریں تاکہ اسٹوڈنٹ پہ برڈن نہ آئے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا ٹیلی اسکول کا, ٹھیک ہے, تو اس کے بارے میں کچھ بتانا چاہیں گے کہ کس طریقے سے فائدہ مند ہے, اور اس کے علاوہ یہ جو جونیئر اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے, ان کو کس طریقے سے اس سے تعلیم حاصل کرنی چاہیے اور اس کو اپنے لیے ایک مفید بنانا چاہیے؟ دیکھیں, یہ ٹیلی اسکول کا دا کریڈٹ گوز ٹو دی منسٹری آف ایجوکیشن. شفقت محمود صاحب وزیر تعلیم ہے, یہ ان کا آئیڈیا ہے, اور یہ اس کا جو فوکس ہے وہ کالج سے پہلے والی تعلیم پہ. ایچ ای سی کا فوکس تو یونیورسٹی کے لیول کی ایجوکیشن کا ہے نا, ہم تو صرف ہائر ایجوکیشن سے ڈیل کرتے ہیں, جبکہ یہ تعلیمی چینل جو انہوں نے لانچ کیا یہ یعنی ایف اے, ایف ایس سی, میٹرک, یہ اسکول کے بچوں کے لیے. اور اس میں دو تین چیزیں, ایک تو یہ ہے کہ ایجوکیشنل انفارمیشن, کیونکہ وہاں پہ دیکھیں اسٹوڈنٹ زیادہ ہیں اور کورسز جو ہیں وہ تقریباً ایک ہی ٹائپ کے ہیں, کیونکہ دیکھیں نا یونیفائڈ کریکولم میں تو مطلب ایک کورس آپ پڑھائیں گے تو اس سے آپ ہزاروں بلکہ لاکھوں اسٹوڈنٹس کو ریچ کریں گے. جب آپ یونیورسٹی پہ آتے ہیں تو اس میں تمام کورسز ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں, تو اس میں پھر اگر ایک کورس آپ پڑھانا تو اس سے اتنا زیادہ ریچ نہیں ہوتی. تو اب ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم بھی تعلیمی چینل میں کچھ انٹروڈیوس کریں, لیکن اس کا نیچر بہت ڈفرینٹ ہوگا. لیکن ایشو یہ ہے, دیکھیں اب ہم 21ویں صدی میں پہنچ چکے ہیں. 21ویں صدی میں وہ پرابلم نہیں ہے جو ہمارے دور میں ہوتا تھا. ہمارے دور میں تو یہ ہوتا تھا کہ علم جو تھا وہ کچھ محدود جگہوں پہ تھا, یا آپ کے پروفیسر کے پاس تھا, ان سے جا کے آپ پوچھتے تھے, یا کلاس میں آپ سنتے تھے ان سے, یا کتابوں میں تھا, لائبریری میں جا کے, کتابیں مہنگی تھیں, ہماری آمدنی کم تھی, تو یہ سارے پرابلمس. اب علم انفارمیشن جو ہے وہ ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے, اور ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کو اس طرح سے ٹرین کرنا ہے کہ ان کو جس انفارمیشن کی ضرورت ہو وہ اس کو خود حاصل کر سکیں. اٹس اے ڈفرینٹ اپروچ ناؤ ٹورڈز ایجوکیشن. یہ پرانی زمانے کی جو تعلیم کا اپروچ تھی وہ بالکل ڈفرینٹ تھی اس سے. پرانے زمانے میں یہ تھی کہ میں ایز اے استاد کہتا ہوں کہ مجھے سب کچھ پتہ ہے, آپ میرے پاس آ جائیں, میں آپ کو سکھا دوں گا. اب مجھے یہ پتہ ہے کہ مجھے خود تو کچھ بھی نہیں پتہ, ویری لمیٹڈ. دی اونلی تھنگ آئی کین ٹیل یو از کہ یہ علم جہاں سے پڑھا ہوا ہے اس کو کیسے آپ اپروچ کریں گے. میں آپ کو فریم ورک سمجھا دوں گا, کچھ ٹیکنیک سکھا دوں گا, لیکن الٹیمیٹلی اٹ از سیلف لرننگ جو وہ ہوتی ہے. تو اب یہ جو چینل ہے اس کا کام بھی یہ ہے کہ بچے بچپن سے اس چیز پہ وہ ہو جائیں کہ آپ کو علم خود سے حاصل کرنا ہے اور وہ خود سے اس ڈائریکشن پہ پڑھ جائیں. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب, جہاں تک ہم لوگوں نے پہلے بھی بات کی کہ اس چیز کے لیے بھی ہمیں جو ٹیکنالوجی ہے اس کا یوز بہت زیادہ کرنا پڑے گا. فار ایگزامپل ایپ ہے جس طرح انٹروڈیوس کی گئی, اس کے علاوہ جو چینل ہے کیبل پہ اس کو بھی آپ لوگ اپروچ کر سکتے ہیں, لیکن آپ کا بہت زیادہ طبقہ, ٹھیک ہے, ایک ایسا ہے جو کہ نہ ایپ کو اپروچ کر سکتا نہ ہی چینل کو اپروچ کر سکتا, تو وہ کس طریقے سے تعلیم حاصل کرے گا, اور وہ جو پرکس جو پریویلیجڈ کلاس اویل کر رہی ہے وہ جو ہے وہ کیسے اویل کرے گا؟ نہیں دیکھیں, اس میں اتنی ڈیوائڈ ہے. ڈیوائڈ اس وجہ سے ہے کہ ایکسیس یونیفارم نہیں, ٹھیک ہے نا. تو جو ایفلوئنٹ لوگ ہیں ان کے پاس آسان ہے, جو ایفلوئنٹ نہیں ہے ان کے پاس مشکل ہے. آپ اس لیے یہ ڈفرینس اس چیز کے بارے ایسے سوچ لیں کہ پرانے زمانے میں اف یو تھنک آف دا ڈفرینس کہ دیر از اے بک اسٹور اینڈ دیر از اے لائبریری. بک اسٹور جو ہے جو افورڈ کر سکتا ہے وہی کتاب خریدے گا, لیکن لائبریری کا مقصد یہ ہے کہ آپ افورڈ نہیں بھی کر سکتے تو آپ کو کتاب پڑھنے کو مل جائے. تو اب کوشش ہماری یہ ہے کہ ہم ڈیجیٹل لائبریریز بنائیں تاکہ لوگوں کی ایکسیس اس کے تھرو آسان ہو. ہم ڈیٹا لائٹ پیکیجز بنائیں جس میں کہ آسانی سے لوگ اس کو ایکسیس کر سکیں, ٹھیک ہے. جو ریسٹرکٹڈ پورشن ہے, جو ایکسپینسو پورشن ہے, اس کا کم کریں, ٹھیک. اسی طرح لوگوں تک یہ سسٹمز لوگوں تک پہنچانے. آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ سچویشن آئی
इंटरनेट जब फैलना शुरू हुआ तो शुरू में तो बिल्कुल उसको एज अ लग्जरी समझते थे लोग, लेकिन अब ये सिचुएशन आ गई कि इट्स नॉट अ लग्जरी, इट्स अ नेसेसिटी, हर किसी को चाहिए। एंड इवन फॉर सिंपल थिंग्स यू हैव टू यूज़ इट, ठीक है ना। मतलब आपने लोग तो अब वहाँ पे दूसरे ममालिक, अब चाइना में देखें अली बाबा इज़ बिकम द बिगेस्ट कंपनी, उसमें लोग ऑनलाइन सारी खरीदो फरोख्त ऑनलाइन करते हैं। आजकल ये जो लॉकडाउन की वजह से लोग सब्जियां भी ऑनलाइन ख़रीदते हैं, राइट, वो ऑनलाइन करते हैं, वो आके डिलीवर करके चले जाते हैं, उसके बाद आप धो धा के उनको इस्तेमाल कर लेते हैं, राइट। तो एवरीथिंग इज़ मूविंग ऑनलाइन, पेमेंट्स आर मूविंग ऑनलाइन, बैंक्स आर मूविंग ऑनलाइन। अब ये दीज आर ऑल वेज जिसमें कि हमने लोगों तक ये चीज़ पहुंचानी है। एक तो कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर का इशू है कि उन तक ये इंटरनेट सर्विसेज वगैरह पहुंच जाएं, इट इज़ नाउ अ नेसेसिटी। हमारा काम ये है कि हम इंफॉर्मेशन को इस फॉर्म में बनाएं ताकि लोग उसको आसानी से अप्रोच कर सकें, और दूसरा ये है कि हम लोगों को ये सिखा सकें कि इंफॉर्मेशन आपने कैसे हासिल करनी है। यानी इस वक्त मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि जी इस वक्त इंटरनेट पे इतनी इंफॉर्मेशन है और फ्री इंफॉर्मेशन है कि मुझे दुनिया में किसी भी सब्जेक्ट के बारे में सीखना हो तो बगैर किसी से पूछे मैं जाके उससे बारे सीख सकता हूँ। आपका इंटरेस्ट है ऑप्टिक्स में, आप ऑप्टिक्स में चले जाएं। आपका इंटरेस्ट फिलॉसफी में, आप फिलॉसफी में चले जाएं। आपका इंटरेस्ट है न्यूक्लियर इंजीनियरिंग में, आप न्यूक्लियर इंजीनियरिंग में। सब कुछ इन्फॉर्मेशन पड़ी हुई है, सिर्फ आपको तरीका आना चाहिए। ठीक है डॉक्टर साहब, आखिर में कोई मैसेज ऐसा जो आप तलबा को देना चाहेंगे जिससे वो थोड़े से मोटिवेट भी हों, और जो भी थोड़े से डिसहार्ट हुए हैं, डीमोटिवेट हुए हैं ऑनलाइन क्लासेस से, जिनको हर्डल्स आ रही हैं, ठीक है, वो भी मोटिवेट हों, कोई ऐसा मैसेज आप देखें। इशू ये है कि ये चीज़ जब भी आप कोई नई चीज़ करते हैं उसमें मुश्किलात बहुत आती हैं, और इस वक्त हम ये प्रॉब्लम से निकल रहे हैं। हमारी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि इसमें आप मिल के काम करें ताकि हम इन प्रॉब्लम्स को ओवरकम करें। हमारा मकसद ये है कि तालीम आप तक पहुँचाएँ हर सूरत में। मुझे याद है एक जब हम यूनिवर्सिटी में थे तो एक बड़ी मशहूर कहावत थी कि कोई नया स्टूडेंट आया यूनिवर्सिटी में तो उसने प्रोफेसर से पूछा कि जी मुझे यहाँ के रास्ते नहीं मालूम, तो मुझे आप ज़रा कोई डायरेक्शंस बता दें। उसने कहा आपको सिर्फ एक ही रास्ता याद होना चाहिए कि लाइब्रेरी का रास्ता किधर है। वंस यू नो इट, आपको बाकी सब कुछ आ जाएगा। हम ये चाहते हैं कि आपको लाइब्रेरी का रास्ता आप तक पहुंचा दें ताकि उसके बाद सब कुछ आप खुद हासिल करेंगे। जो ऑब्स्टिकल्स हैं रास्ते में आपको भी पता है, हमें भी पता है, हमने इनको मिल के ओवरकम करना है। वन बाय वन एक एक चीज़ को देख के हम उसको ओवरकम कर रहे हैं, उसको ऑब्स्टिकल्स को जो मुश्किलात हैं उन पे हम हावी हो रहे हैं। तो आपकी मदद से इंशाल्लाह वी ओवरकम देम, हम इनके ऊपर हावी हो जाएंगे। थैंक यू। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। नाजरीन, जैसा कि आपने जाना कि डॉक्टर साहब ने बताया कि हुकूमत पाकिस्तान और HEC मिलकर तलबा की तालीम जो वो हासिल कर रहे हैं उसको बेहतर बनाने में लगे हुए हैं, दिन रात काम कर रहे हैं, और उम्मीद की जा सकती है कि जल्द अज जल्द जो तलबा हैं उनके लिए तालीम का बेहतर से बेहतर निज़ाम पाकिस्तान में लाया जाएगा, जैसा कि वो कोशिश कर रहे हैं कि ऑनलाइन उन लोगों को जो तालीम हासिल करना चाहते हैं उनको प्रोवाइड की जाए। इसी के साथ अपने मेज़बान जमाल याकूब जाफरी को इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।